जी तो जनाब अस्सलाम वालेकुम। गेम डेवलपमेंट विद यूनिटी के वीडियो ट्यूटोरियल्स में आज के इस ट्यूटोरियल में आप सबको खुशामदीद। आज हम बात करेंगे कि एक यूनिटी इंजन के ऊपर कैसे टेरेन की डेवलपमेंट की जाती है, यानी हाउ टू क्रिएट अ टेरेन ऑन यूनिटी गेम इंजन। तो इसके लिए जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं उनका जानना ज़रूरी है। आज के इस वीडियो ट्यूटोरियल में मैं आपको गेम प्ले के बारे में थोड़ा बताऊंगा, क्रिएटिंग गेम प्ले के कॉन्सेप्ट्स के बारे में। और यहाँ पे हम बात करेंगे सीन की। सीन बेसिकली क्या होता है इसके बारे में बात करेंगे। और फिर इसको सेव किया कैसे किया जाता है, इसको ओपन कैसे किया जाता है, या मल्टीपल सीन्स के ऊपर कैसे काम किया जाता है। तो सीन बेसिकली कंटेन करता है आपके इन्वायरमेंट एंड मेन्यूज़ को। और एक यूनिक सीन फाइल जो है वो आप ये समझ लें कि एक यूनिक लेवल को रिप्रेजेंट कर रही होती है। तो आप इस सीन के अंदर प्लेस करते हैं डिफरेंट इन्वायरमेंट्स को, ऑब्स्टिकल्स को, या डेकोरेशंस वगैरह आप करते हैं, यानी बिल्डिंग्स अटैच करते हैं, या इससे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें आप एक सीन में दिखाना चाह रहे हैं, एक लेवल में दिखाना चाह रहे हैं, या उन सबको प्लेस करते हैं। इसके अलावा हम एसेंशियल जो डिज़ाइनिंग है उसके बारे में बात करेंगे, और एक सीन को यूज़ करते हुए एक टेरेन की डेवलपमेंट के बारे में आज के कॉन्सेप्ट्स को देखेंगे। इसके बाद हमने जो बात करनी है वो गेम ऑब्जेक्ट के बारे में बात करनी है। तो गेम ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं? बेसिकली हर एवरीथिंग जो है वो गेम इंजन के अंदर जो एवरीथिंग है वो गेम ऑब्जेक्ट ही है। इसके अंदर डिफरेंट चीज़ें होती हैं। फॉर एग्जांपल करेक्टर्स हो सकते हैं, लाइट्स हो सकती हैं, और कैमरास हो सकते हैं, या स्पेशल इफेक्ट्स जिनके बारे में हम बात करेंगे आज के लेक्चर्स में, ये सारे के सारे गेम ऑब्जेक्ट्स होते हैं। साथ ही साथ हमने इसकी एडिटिंग के बारे में बात करनी है कि हम इनको कैसे एडिट कर सकते हैं। इनकी ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे, यानी हम इनको अगर इनकी साइजिंग करना चाह रहे हैं, इनको रोटेट स्केल करना चाह रहे हैं, उनके बारे में बात करेंगे। और इसके बाद फिर हम बात करेंगे एसेट्स की। एसेट्स में हम इंपोर्ट करेंगे स्टैंडर्ड एसेट्स को, टेक्सचर्स को इंपोर्ट करेंगे, और ट्री टेक्सचर्स वगैरह या ग्रास टेक्सचर्स को इंपोर्ट करेंगे। इन सब चीज़ों को इंपोर्ट करके या फ्लावर टेक्सचर्स को इंपोर्ट करके हम एक बेसिक टेरेन की डेवलपमेंट करेंगे। तो फर्दर जो है हम काम करते हैं यूनिटी गेम इंजन के प्लेटफॉर्म पे। अच्छा जी, सबसे पहले हम ओपन करेंगे अपना यूनिटी, और मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ। ये इंस्टॉलेशन का सेटअप मैंने आपको प्रोसेस सारा बता दिया था। अब हम इसको, क्योंकि ये डेस्कटॉप पे हमारा इसका आइकन आ गया है, तो इसको ओपन करते हैं। इट विल टेक सम टाइम। और यहाँ पे हमारे पास न्यू प्रोजेक्ट की इन्फॉर्मेशन आ रही है, तो मैं यहाँ पे एक न्यू प्रोजेक्ट जो है वो क्रिएट करता हूँ। अब क्लिक करें। एक विंडो आपके पास ओपन हो जाएगी। आपने यहाँ पे अपने प्रोजेक्ट का नाम देना है। तो आज हम लेक्चर नंबर 2 की बात करेंगे, और यहाँ पे मैं टेरेन की डेवलपमेंट के बारे में बात करना चाह रहा हूँ, तो मैं इसका नाम भी टेरेन ही रख देता हूँ। तो इस वक्त हम बात करेंगे या काम करेंगे 3D इन्वायरमेंट के ऊपर, और फर्दर जब हम थोड़ी सी इसकी ग्रिप हो जाएगी तो हम हाई डेफिनेशन रेंडरिंग पाइपलाइन पे या यूनिवर्सल रेंडरिंग पाइपलाइन के ऊपर काम करेंगे। तो यहाँ पे आप नाम इसका प्रोजेक्ट का रखते हैं, और एक डेस्कटॉप के ऊपर एक फोल्डर क्रिएट कर दें ऑलरेडी, जहाँ पे आपने इसको सेव करना है, और क्रिएट पे क्लिक करते हैं। तो थोड़ी देर के बाद जो है ये सारा प्रोसेस कंप्लीट होगा, और आपका यूनिटी का जो प्रोजेक्ट है वो ओपन हो जाएगा। अच्छा जी, तो लोड होने के बाद हमारे पास ये नया प्रोजेक्ट जो है वो आपके सामने आ गया है विंडोज़ स्क्रीन के ऊपर। और हमने प्रीवियस लेक्चर के अंदर जो है इसके इंटरफेस के बारे में बात कर ली थी। तो आज जो है मैं आपको बताऊंगा कि सीन के बारे में थोड़ा सा, जैसे कि हमने बात की थी कि सीन। तो जब हम एक नया सीन लोड करते हैं या ओपन होता है, जैसे ही एक नया प्रोजेक्ट ओपन होता है, तो एक न्यू सीन जो है हमारे पास ऑलरेडी आ जाता है। इस सीन का जो है वो कोई टाइटल नहीं होता, और ये सेव भी नहीं होता। तो इसके पहले मतलब इसको सेव करना ज़रूरी होता है। तो हम सिंपली सेव एज पे क्लिक करेंगे, और यहाँ से आपने इस सीन का जो है वो नाम देना है। मैं इसका नाम यहाँ पे भी लेक्चर नंबर 2 और टेरेन मतलब टेरेन का नाम रख देता हूँ, और आप सेव पे क्लिक करते हैं। जैसे ही आप सेव पे क्लिक करेंगे तो ये सीन जो है आपके प्रोजेक्ट में यहाँ पे प्रोजेक्ट विंडो के बारे में बात की थी, यहाँ पे सेव हो गई है। इसी तरह मल्टीपल सीन्स जो हैं यहाँ पे आप सेव कर सकते हैं, और इनको यहाँ से ही आप ओपन भी कर सकते हैं। तो हमने जैसे आज बिल्कुल इंट्रो में मैंने बताया कि सीन के बारे में बात करेंगे, तो एक सीन को सेव करना, उसको लोड करना, ओपन करना, यहाँ से आप प्रोजेक्ट विंडो से ओपन भी कर सकते हैं, और एक प्रोजेक्ट में आप मल्टीपल सीन्स पे काम भी कर सकते हैं। तो सीन बेसिकली कंटेन करता है आपकी सारी इन्वायरमेंट की चीज़ों को, और उसके अंदर आप जो है
جیسے کہ میں نے بات کی تھی کہ آپ آبسٹیکلز بناتے ہیں، انوائرمنٹ کریٹ کرتے ہیں، ڈیکوریشن کرتے ہیں، پلانٹس، ٹری، فلاورز وغیرہ یا اسینشیل جو چیزیں ہوتی ہیں آپ ان کو ایڈ کرتے ہیں اور یہاں پہ آپ ان کو یوز کرتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہم نے دوسری چیز آج کے لیکچر میں دیکھنی ہے وہ ہم نے بات کرنی ہے اس کے بارے میں جسے ہم بولتے ہیں گیم آبجیکٹس کے بارے میں، ٹھیک ہے۔ تو گیم آبجیکٹس بیسیکلی ہر آئٹم جو ہے، ایوری تھنگ جو ہے جو کہ ہم یہاں پہ سین میں کریٹ کریں گے اس کو گیم آبجیکٹ بولتے ہیں۔ یہاں پہ آپ کو ہائرارکی ونڈو کے اندر اگر آپ رائٹ کلک کریں تو آپ کو ملٹیپل جو ہیں وہ آپشن نظر آتی ہیں جن میں آپ کو یہ 3D آبجیکٹس ہیں، 2D آبجیکٹس نظر آ رہی ہیں۔ تو یہ سارے کے سارے گیم آبجیکٹس ہیں۔ میں فار ایگزامپل کسی ایک گیم آبجیکٹ کو یہاں پہ لے لیتا ہوں، کیوب کو لے لیتا ہوں۔ تو یہ کیوب جو ہے آپ کے پاس اس کی ساری کی ساری ڈائمینشنز آپ کو نظر آ رہی ہیں۔ ہر گیم آبجیکٹ کی جو ہے وہ فردر اسپیسیفک پراپرٹیز ہوتی ہیں اور وہ پراپرٹیز جو ہیں وہ انسپیکٹر ونڈو میں ڈسپلے ہو رہی ہیں۔ انسپیکٹر ونڈو کے بارے میں ہم نے پریویس لیکچر میں بات کی تھی، یعنی انٹرفیس میں جو ہم نے بات کی لی تھی، آج ہم اس کو اسکپ کر کے آگے کے لیکچر کے بارے میں بات کریں گے۔ تو ہر ایک گیم آبجیکٹ کی جو ہے وہ پراپرٹیز جو ہیں انسپیکٹر ونڈو سے آ رہی ہوتی ہیں۔ آپ یہاں پہ ان کی جو ہے وہ ٹرانسفارمیشن وغیرہ جو ہے پروسیس یہاں پہ کر سکتے ہیں۔ ٹرانسفارمیشن سے مراد میری اس کی سائزنگ، اسکیلنگ، روٹیشن وغیرہ ہوتی ہے، جس کے لیے میں نے پریویس لیکچر میں بات کر دی تھی کہ یہ ٹرانسفارم ٹولز ہوتے ہیں۔ ان ٹرانسفارم ٹولز کی مدد سے آپ ان کو اسکیلنگ، روٹیشن اور ریسائزنگ وغیرہ کر سکتے ہیں۔ تو ٹرانسفارم ٹولز میں ہماری شارٹ کٹ کیز بھی ہوتی ہیں جن میں آپ ڈبلیو اپنا گیم آبجیکٹ کو کلک کر کے ڈبلیو پریس کریں گے تو آپ کی جو ہے وہ سائزنگ سے ریلیٹڈ چیزیں آ جائیں گی، چینج ہو جائیں گی۔ اگر آپ ای کو پریس کریں گے تو آپ اسکیلنگ کر سکتے ہیں، اس کی روٹیشن کر سکتے ہیں، اور اسی طرح اگر آپ آر کو پریس کریں گے تو آپ کے پاس جو پراپرٹیز آ جائیں گی وہ اسکیلنگ کی آ جائیں گی۔ تو ڈبلیو اور اس کے علاوہ ای اور آر، تو آپ کے کی بورڈ پہ اوپر بالکل ٹاپ پہ کیو کے بعد یہ 3 فنکشن کیز ہوتی ہیں، آپ ان کی مدد سے ان کی اسکیلنگ، روٹیشن وغیرہ جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ جیسے میں آپ کو کر کے بتا دیتا ہوں، اگر میں ڈبلیو پریس کرتا ہوں تو اس کی سائزنگ جو ہے وہ یہ پوزیشن جو ہے میں لیفٹ رائٹ کرتا ہوں۔ آپ یہاں پہ دیکھیں میں اس کینوس کے اوپر اس کیوب کی پوزیشن جو ہے وہ لیفٹ رائٹ کر رہا ہوں، اپ ورڈ، باٹم، ڈاؤن ورڈ بھی میں اس کو اپنی مرضی سے چینج کر سکتا ہوں۔ اور اگر میں اسی طرح ای پریس کروں تو اسکیل روٹیشن کی آپشن انیبل ہو جاتی ہے، تو میں اسکرال کر کے آپ کو پاس سے بتا دیتا ہوں، میں اس کو اسکیل بھی کر سکتا ہوں سارے ایکسس کے اوپر، ہر ایکسس کے اوپر میں اس کو اسکیل بھی کر سکتا ہوں۔ اور اسی طرح اگر میں آر کو پریس کروں تو اس کی سائزنگ جو ہے وہ چھوٹی بڑی ہوتی ہے۔ اگر آپ یہ سینٹر والے کیوب جو بنا ہوا ہے اس پہ کلک کر کے آپ اپ ورڈ اینڈ ڈاؤن ورڈ جو ہے وہ موو کریں گے اپنے کرسر کو تو یہ چھوٹا بڑا ہو رہا ہوگا۔ اور اگر آپ کسی اسپیسیفک ایریا کو چھوٹا بڑا کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ اس پوائنٹ کو پکڑ کے اسٹریچ کر سکتے ہیں۔ اور یہ ساری کی ساری چینجز جو ہیں آپ یہاں سے ٹرانسفارم کی جو ونڈو ہے جو کہ انسپیکٹر ونڈو میں آ رہی ہے، یہاں سے بھی آپ ان کو چینج کر سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ اس کینوس کا ویو جو ہے وہ ڈفرینٹ اینگل سے دیکھنا چاہ رہے ہیں تو آپ آلٹ پریس کریں، آلٹ کی پریس کرنے کے بعد آپ ماؤس کی مدد سے لیفٹ اینڈ رائٹ اسکرال کر کے آپ اس کو ڈفرینٹ اینگل سے دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ تو تھے گیم آبجیکٹس، یعنی گیم آبجیکٹس جو ہیں وہ یہاں سے بھی ہمارے پاس آ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ گیم آبجیکٹس جو ہیں ہم ایسڈ جو ہیں وہ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ دوسری چیز ہماری کور اپ ہو گئی ہے، یعنی سینس کے بعد گیم آبجیکٹس میں کریکٹرز بھی ہو سکتے ہیں، لائٹس بھی ہو سکتی ہیں، کیمراز ہو سکتا ہے، اور اس طرح ڈفرینٹ چیزیں ہوتی ہیں۔ تو ان سب کے کچھ نہ کچھ کمپوننٹس ہوتے ہیں، جیسے کہ یہ کیوب ہے تو اس کے کمپوننٹس جو ہیں یہاں سے انسپیکٹر ونڈو سے ایڈ ہو سکتے ہیں۔ بیسیکلی گیم آبجیکٹ ہے لیکن اس میں ساری اس کی پراپرٹیز جو ہیں یہاں پہ اس کو کولائڈر بنانا، کولائڈر کا کانسیپٹ ہم جو ہے میں آگے آپ کو بتاؤں گا جب ہم فردر کریکٹرز کے اوپر کام کریں گے۔ اور اگر ہم نے کیمرہ کے اوپر کام کرنا ہے یا لائٹس کے اوپر کام کرنا ہے تو وہ لائٹس کا امپیکٹ جو ہے اس کو روٹیشنل اس کی کرنی ہو، یا وہ کس طرح کی سورس لائٹ ہے یا ڈیفیوز لائٹ ہے، وہ ساری کی ساری چینجز جو ہیں ہماری یہاں سے کمپوننٹ سے چینج ہوتی ہیں۔ تو یہ تو تھیں آبجیکٹس، ٹھیک ہے۔ اور میں اس کو ڈیلیٹ کر دیتا ہوں۔ تو جیسے ہی آپ نیو پروجیکٹ اوپن کرتے ہیں تو آپ کے پاس ایک سین میں صرف 2 چیزیں آ رہی ہوتی ہیں، جس میں ایک کیمرہ ہے، یہ ہمارا مین کیمرہ، اور ڈائریکشنل لائٹ جو ہے وہ سورس لائٹ ہوتی ہے۔ تو مین کیمرہ کے اوپر اگر آپ کلک کریں تو یہ آپ کو مین کیمرہ دکھ رہا ہے۔ آپ اس کی بھی اسی طرح روٹیشن، اسکیلنگ وغیرہ جو ہے وہ کر سکتے ہیں، سائزنگ وغیرہ کر سکتے ہیں۔ آپ ان کو اپنی مرضی سے لیفٹ رائٹ موو کر سکتے ہیں جس اینگل میں آپ اس کو رکھنا چاہ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور سورس لائٹ وغیرہ بھی آپ یہاں سے اس کی پوزیشنز کو ہے وہ چینج کر سکتے ہیں۔ ان کیس اگر یہ ہم سے ریموو ہو جاتی ہیں یا اس کی لوکیشن جو ہے وہ چینج ہو جاتی ہے، میں نے اس وقت اس کو ڈیلیٹ کر دیا، تو اس کو واپس انیبل کرنے کا پروسیس کچھ ایسا ہے کہ آپ ہائرارکی ونڈو میں رائٹ کلک کریں گے اور کیمرہ پہ کلک کریں گے تو کیمرہ انیبل ہو جائے گا۔ اسی طرح
अगर आप राइट क्लिक करके लाइट्स में आके डायरेक्शन लाइट पे क्लिक करेंगे तो ये लाइट भी आपकी इनेबल हो जाएगी। तो ये तो हमारा दूसरा कॉन्सेप्ट था जिसमें मैंने आपको गेम ऑब्जेक्ट के बारे में बताना था। अब हम फर्दर बात करते हैं एसेट्स की, और एसेट्स हमें चाहिए होते हैं अपने टैलेंट को क्रिएट करने के लिए। तो हमें एसेट स्टोर पे जाके इनको डाउनलोड करना ज़रूरी होता है, और आप ऑलरेडी डाउनलोडेड एसेट्स को भी रीयूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपने जस्ट एसेट स्टोर के टैब के ऊपर क्लिक करना है और थोड़ी देर के बाद एसेट स्टोर जो है वो आपका कनेक्ट हो जाएगा एसेट स्टोर की जो वेबसाइट है उसके साथ। अच्छा, तो जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे ये एसेट स्टोर की वेबसाइट के साथ कनेक्ट हो गया है हमारा जो गेम इंजन है। तो यहाँ पे आप इन एसेट्स को फ्रीली डाउनलोड कर सकते हैं, पेड भी होते हैं ये, लेकिन उसके लिए आपको ज़रूरी है कि आप यहाँ पे लॉगिन करें। मैं ऑलरेडी लॉगिन हूँ यहाँ पे, तो मुझे दोबारा लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं है। तो आज के लेक्चर में यानी टेरन की बिल्डिंग में मुझे जो एसेट्स रिक्वायर्ड हैं वो टेक्सचर्स हैं। तो मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ ट्रेन टेक्सचर्स। और फ्री के चाहिए मुझे तो मैं फ्री भी लिख देता हूँ। तो ये आपको सर्च होके थोड़ी देर में नज़र आ जाएंगे। ये देखें, ये टेरन टेक्सचर्स हैं। तो मैं इनके ऊपर क्लिक करता हूँ। जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास ऑप्शन आ रही है इंपोर्ट की। फर्स्ट टाइम जब आप इनको मतलब सर्च करते हो यहाँ पे ऑप्शन जो आती है वो डाउनलोड की आ रही होती है। क्योंकि मैंने इनको ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है तो यहाँ पे मैं इसको जस्ट इंपोर्ट करूँगा। तो आप इंपोर्ट पे क्लिक करें और कुछ देर के बाद ये एसेट्स जो हैं आपके पास यहाँ पे आपके प्रोजेक्ट विंडो में यहाँ पे इस जगह पर इंपोर्ट हो जाएंगे। तो हम वेट करते हैं इसके इंपोर्ट होने के, सारे प्रोसेस को कंप्लीट होने का वेट करते हैं हम। अच्छा जी, उसके बाद आपके पास ये ऑप्शन आ जाएगी। जो आपको चीज़ें रिक्वायर्ड हैं आप उनको इंपोर्ट कर लें, और जो रिक्वायर्ड नहीं है आप उनको सिंपली अनचेक कर सकते हैं। मैं इस वक्त जो है इसके साथ कोई मतलब कोई एक्टिविटी और नहीं करता हूँ, इसको जस्ट इंपोर्ट कर देता हूँ। मैं सारी के सारे आइटम्स को इंपोर्ट कर देता हूँ। जैसे कि आप इंपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो विद इन फ्यू सेकेंड्स ये आपके पास एसेट जो है डाउनलोड होके प्रोजेक्ट विंडो में इंपोर्ट हो जाएगा। अच्छा जी, तो ये जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये डाउनलोड हो गया है, और हमारे पास जो टेरेन टेक्सचर्स है उसका एक एसेट पैक यहाँ पे आ गया, लेकिन साथ ही साथ एक एरर भी आ रहा है, ट्री couldn't बी लोडेड बिकॉज द प्रीफैब इज़ मिसिंग। तो कोई परेशानी वाली बात नहीं, आप कंसोल पे जाएं और यहाँ पे क्लियर के टैब को क्लिक कर दें तो ये एरर आपका चला जाएगा। जिस तरह हमने यहाँ पे इन टेक्सचर्स को डाउनलोड किया, इस तरह हमें टेरन के लिए क्रिएट करने के लिए फर्दर दो और चीज़ें भी चाहिए होते हैं, जिनमें ट्री वगैरह और ग्रास फ्लावर्स वगैरह जो हैं उनकी ज़रूरत होती है। तो मैं इनको भी सर्च कर देता हूँ। अच्छा, मैं ट्री को सर्च कर लेता हूँ, और ट्री के लिए जो मैं एसिड आपको बताने जा रहा हूँ वो है कॉनिफायर्स। और तो ये एक पैक है जो आपको फ्री में मिल जाएगा। यहाँ पे काफ़ी सारे इस पैक के अंदर आपको एसिड पैक के अंदर ट्री मिल जाएंगे, जैसे कि ये एक आपको नज़र आ रहा है। हम इसको भी डाउनलोड कर लेते हैं, और मैंने इसको भी डाउनलोड किया हुआ है ऑलरेडी। मैं इसको जस्ट इंपोर्ट कर रहा हूँ और फ्यू सेकंड्स में ये भी इंपोर्ट हो जाएगा। और इसके अलावा मुझे एक और पैक की ज़रूरत है, ये डाउनलोड हो जाए तो फिर मैं आपको उसके बारे में बता देता हूँ। जी, तो हमारे पास ये कॉनिफायर्स का एसिड जो है ये भी डाउनलोड हो गया, जैसे कि आप इसको देख रहे हैं कि यहाँ पे आ गया। और एक चीज़ मुझे और ज़रूरत है टेरन की डेवलपमेंट के लिए, और उसका नाम है ग्रास एंड फ्लावर्स। ग्रास एंड फ्लावर्स पैक। तो हम उसको भी सर्च कर देते हैं। तो ये वाला जो एसेट है ग्रास एंड फ्लावर्स पैक के नाम से, ये बड़ा अच्छा है, मैंने इसका इस्तेमाल किया हुआ है, इसको भी मैंने डाउनलोड किया हुआ। तो यहाँ पे हम इसको इंपोर्ट कर देते हैं। तो इस तरह हमने इस लेक्चर में मैंने जो है वो तीन चीज़ों को इंपोर्ट किया। एक जो है वो टेरन टेक्सचर, दूसरा जो है वो ट्री टेक्सचर्स, ट्री मैशेस वगैरह, और तीसरा जो मैंने इसे डाउनलोड किया है वो है ग्रास फ्लावर्स पैक के नाम से। और ये भी हमारे पास ग्लास एंड फ्लावर्स के नाम से इंपोर्ट हो गया। तो हमारी यहाँ पे जो इसकी रिक्वायरमेंट थी टेरन की डेवलपमेंट की बेसिक रिक्वायरमेंट्स, वो इस वक्त तक के लिए कंप्लीट हो गई है। अब हम आगे मूव करते हैं और सीन में जाके क्रिएट करते हैं
एक टेरन। तो आपको इसके लिए डाउनलोड करना है, सॉरी डाउनलोड नहीं करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद आपको 3D ऑब्जेक्ट्स में जाके और यहाँ पे आपको टेरन की ऑप्शन मिल रही है, तो आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है टेरन की ऑप्शन पे। तो आपके पास एक टेरन आ जाता है। जैसे कि मैंने बताया कि ये टेरन भी एक गेम ऑब्जेक्ट है, जो भी हम इस्तेमाल करेंगे सीन में वो गेम ऑब्जेक्ट होगा। इस तरह ये टेरन भी एक गेम ऑब्जेक्ट है, तो इसकी भी कुछ ना कुछ प्रॉपर्टीज़ होंगी। तो यहाँ पे आपको इसकी सारी ट्रांसफॉर्म प्रॉपर्टीज़ नज़र आ रही हैं। इसके साथ साथ टेरन की डिटेलिंग करने के लिए हमारे पास एक फर्दर और टैब आ गया, हम इस पर काम करते हैं थोड़ा सा। और ये लास्ट में जो आपको फ्लावर टाइप चीज़ नज़र आ रही है, टैब नज़र आ रहा है, ये बेसिकली टेरन की सेटिंग्स हैं। हम इस पर क्लिक करते हैं। इसकी टोटल जो इस वक्त हमारे पास डायमेंशंस आ रही है, टेरन की विड्थ 1000 बाय 1000 लेंथ है, तो हम इसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं क्योंकि ये 1000 बाय 1000 काफ़ी बड़ा एरिया होता है। मैं इसको 300 बाय 300 की वैल्यूज़ दे देता हूँ और ये मेरे पास थोड़ा सा साइज़ जो है वो छोटा हो जाएगा। तो मैं इस पर डबल क्लिक कर रहा हूँ तो हमारे पास ये टेरन यहाँ पे दिख रहा है। अच्छा जी, आगे ये जो टैब नज़र आ रहा है आपको, यहाँ पे फर्दर बहुत सारी प्रॉपर्टीज़, ये सेटिंग्स नज़र आ रही हैं। जो फर्स्ट वन है यहाँ पे जो आपको दिख रहा है, ये नेबरिंग टेरेंस को डिज़ाइन करने के लिए होता है। अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो आप देखें, और मैं आल्ट की प्रेस करके आइसोमेट्रिक पर्सपेक्टिव में आया हूँ या टॉप पर्सपेक्टिव में आया हूँ, स्क्रॉल कर रहा हूँ, स्क्रॉल बैक, तो ये यहाँ पे मुझे फर्दर इसके चारों साइडों पे ब्लॉक्स नज़र आ रहे हैं। तो मैं जिस ब्लॉक पे भी क्लिक करूँगा तो वहाँ पे ये टेरन बिल्ट होता जाएगा। ठीक है, इस तरह हम अपने टेरन की जो साइज़ है वो बढ़ा भी सकते हैं। मतलब जैसे कि मैंने बताया कि डिफरेंट सीन्स होते हैं, तो हम एक सीन इस एरिया में क्रिएट कर सकते हैं, दूसरा सीन इसमें। इस तरह हमारे दो लेवल्स जो हैं वो डिफरेंट टेरन एरियाज़ में बन सकते हैं। तो मैं कंट्रोल Z करके वापस इसकी ओरिजिनल पोजीशन पे आता हूँ। तो ये जो एरिया था, तो ये यूज़ होता है इसके नेबरिंग टेरेंस को क्रिएट करने के लिए। इसके साथ ही बिल्कुल हमें जो ब्रश नज़र आ रहा है, पेंट टेक्सचर, ये फर्दर डिटेलिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हम इस पर थोड़ा सा काम करते हैं। मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मुझे फर्दर और प्रॉपर्टीज़ नज़र आ रही हैं। आज के लेक्चर में मैं जो आप चीज़ें बताऊँगा आपको, ये रेज एंड लो टेरन, पेंट टेक्सचर्स और सेट हाइट के बारे में थोड़ा बता देता हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले हम सेट हाइट पे जाते हैं। आप सेट हाइट पे देखें तो इस वक्त आपको ये नज़र आ रहा है कि हाइट जो है वो 0 है। हाइट को थोड़ा सा सेट करना ज़रूरी इसलिए है कि कुछ टेरन में हमने फ़्लो बनाना है, रिवर का फ़्लो। तो जब हम रिवर का फ़्लो बनाते हैं तो उसके लिए इसकी हाइट का होना ज़रूरी है। लेकिन अगर हमें उसकी ज़रूरत नहीं है, फ़्लो नहीं बनाना, मतलब टॉप से डाउन वर्ड जो है वो एक रिवर का फ़्लो नहीं बनाना, तो उसकी हाइट की ज़रूरत नहीं है। अगर हमें ये कर देना है तो ज़्यादा अच्छा है। मैं आपको एग्जांपल के तौर पे बता देता हूँ, और बल्कि इसकी एग्जांपल मैं थोड़ी देर बाद आपको सेट करके बताता हूँ जब इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो सेट हाइट को हम थोड़ी देर बाद देखते हैं। हम पहले बात करते हैं रेज एंड लोअर टेरन की बात करते हैं। ठीक है, तो रेज एंड लोअर टेरन पे जैसे ही मैंने क्लिक किया, मेरे पास यहाँ पे फर्दर बहुत सारे ब्रशेज़ आ गए हैं। मैं इन ब्रशेज़ के ऊपर अगर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे इस ब्रश का साइज़ और ओपेसिटी आपको नज़र आ रही है, तो अगर मैं इसका साइज़ थोड़ा सा बढ़ाऊँगा तो मेरे ब्रश का साइज़ जो है वो ये आपको बड़ा नज़र आ रहा है। इस तरह मैं अगर इसकी साइज़ को कम करूँगा तो मेरे ब्रश का साइज़ जो है वो छोटा हो गया। तो हमें एडजस्ट करना होता है अपने ब्रश को, और उसकी ओपेसिटी, उसकी पावर जो है, ग्रिप जो है, उसको देखना है। और इसकी सेटिंग करने के बाद मैं जिस जगह पर क्लिक करूँगा तो आप देखें मेरा टेरन जो है वो रेज़ हो रहा है। तो इस तरह हम रेज़ करने से अपने टेरन को माउंटेन्स की लुक दे सकते हैं। और अगर मैंने इसको लोअर करना है तो मैं शिफ्ट का बटन प्रेस करके जब दोबारा यहाँ पे स्क्रॉल करूँगा, क्लिक करने के साथ साथ माउस का लेफ़्ट क्लिक करके यहाँ पे स्क्रॉल कर्सर की मूवमेंट करें तो ये ओरिजिनल पोजीशन में चली गई है। तो अब देखें ये शिफ्ट करने से फ्लैट हो गया। और जो आपको मैं चीज़ बता रहा था हाइट की, तो अगर मैं सेट हाइट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं इसकी हाइट जो है वो 50 रखता हूँ और फ्लैटन टाइल्स के ऊपर क्लिक कर देता हूँ, तो मेरे रेज करने से तो दोबारा से यहाँ पे आ जाएंगे रेज एंड लोअर के ऑप्शन में। रेज करने से ऊपर हो रहा है, और जब मैं इसको लोअर करूँगा तो ये माइनस यानी लो साइड 50 साइड तक जाएगा। जबकि अगर हम हाइट उसकी फ्लैटन ना करते और 50 ना रखते तो ये बिल्कुल फ्लैट होता। होपफुली आपको ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पे हम दोबारा से जाके इसकी हाइट को 0 कर देते हैं, ठीक है, और फ्लैटन कर देते हैं। तो ये दूसरी ऑप्शन थी रेज एंड लोअर की। आपको पता चल गया यहाँ पे डिफरेंट तरह के ब्रशेस हैं, एंड ब्रशेस को हम डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो हम इस तरह क्रिएट कर सकते हैं
ڈفرینٹ ماؤنٹینس ٹائپ کی چیزیں اپنے ٹیرن کے لیے. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ اس طرح آپ ان کا استعمال کر کے ایکسپیریمنٹس کر کے ڈفرینٹ ایکسپیریمنٹس کر کے ماؤنٹینس بنا سکتے ہیں. ہوپ فلی آپ کو یہ چیز کلیئر ہوگی. اچھا جی, فردر جو ہم نے بات کرنی ہے وہ پینٹ ٹیکسچر کے بارے میں بات کرنی ہے. تو پینٹ ٹیکسچر جو ہے بیسیکلی اس کو ایسا انوائرمنٹ کریٹ کرنے کے لیے, گراسی انوائرمنٹ یا جو جنگل کا انوائرمنٹ ہے یا ڈیزرٹ ہے یا سنو ایریا ہے, ہلز ہیں, ان کو کریٹ کرنے کے لیے یہاں پہ ہم ان کو پینٹ ٹیکسچرز میں ایڈٹ کرتے ہیں. تو یہاں پہ آپ کو ایک آپشن نظر آ رہی ہے ایڈٹ ٹیرن لیئرس کی, آپ اس پہ کلک کریں گے اور کریٹ لیئر پہ کلک کریں گے. چونکہ میں نے یہاں پہ یہ سارے کے سارے ایسیڈز ڈاؤن لوڈ کر لیے ہیں, اس لیے میرے پاس یہ ساری کی ساری آپشنز نظر آ رہی ہیں. اگر میرے پاس یہ ایسیڈز نہ ہوتے تو یہ ٹیکسچرز بھی یہاں پہ نہ ہوتے. تو یہاں پہ آپ سمپل سرچ کریں گراس, اور جو میں نے ٹیرن ٹیکسچر ڈاؤن لوڈ کیا تھا وہاں پہ مجھے گراس کا ٹیکسچر جو ہے اویلیبل ہے. میں اس پہ جیسے ہی ڈبل کلک کروں گا یہ اپلائی ہو جائے گا یہاں پہ. ٹھیک ہے, تو یہ اپلائی ہو گیا, آپ کو نظر آ رہا ہے. اب میرا ایریا جو ہے وہ ایک اس طرح کا دکھ رہا ہے جیسے کہ گرین ایریا میرا ٹیرن نظر آ رہا ہے. تو اس طرح کچھ ایریاز ماؤنٹینس کے اوپر ایسے بھی ہوتے ہیں جو ہلی ہوتے ہیں. تو ہم یہاں پہ برش جو ہے وہ ڈفرینٹ لیئر بھی لا سکتے ہیں. ایڈٹ لیئر پہ کلک کریں, ایڈ لیئر پہ کریٹ لیئر پہ کلک کریں یہاں پہ دوبارہ سے آپ, اور یہاں پہ آپ سینڈ پہ کلک کریں. اگر سینڈ کی آپشن نہیں آ رہی تو میں یہاں پہ یہ سٹونز وغیرہ پہ کلک کرتا ہوں. اب میں یہاں پہ کام کروں گا, یعنی اپنا برش کو موو کروں گا, وہاں پہ یہ ایریا چینج ہوتا جائے گا. میں آپ کو دکھاتا ہوں, میں یہاں پہ کلک کر رہا ہوں, اس پہ کلک کرنا ضروری ہوتا ہے, یہاں پہ کلک کرنا ہے آپ نے. تو اب میرے جو ٹاپ سرفیس ہے وہ ایسی ہو رہی ہے جیسے یہاں پہ پہاڑ کے ساتھ پتھر ہیں. تو ہم ان کی ڈیٹیلنگ جو ہے وہ بعد میں اور بھی کریں گے. اس طرح آپ سینڈز اور سنو ایریا جو ہے وہ کریٹ کرتے ہیں ڈفرینٹ لیئرس کے اوپر. اب فردر جو تیسری آپشن نظر آ رہی ہے, یوں آپ کو ہوپ فلی کلیئر ہو گیا ہوگا, ریز اینڈ لور کی مدد سے آپ جو ہے وہ فلیٹن سرفیس کو چینج کر کے ماؤنٹینس کا ایریا کریٹ کر سکتے ہیں. تھرڈ آپشن میں آپ کو نظر آ رہی ہے پینٹ ٹریز. ہم یہاں پہ کلک کرتے ہیں. تو کیونکہ ہم نے اسٹینڈرڈ اسٹینڈرڈ نہیں, مطلب ایسڈز میں ہم نے کونیفائرز ٹری ٹیکسچرز میشز جو ہیں وہ ڈاؤن لوڈ کر رکھے ہیں. تو میں ایڈٹ ٹری پہ کلک کروں گا اور ایڈ ٹری پہ کلک کروں گا, تو میرے پاس یہاں پہ ایک ونڈو اوپن ہو جائے گی. اور اس ونڈو میں مجھے اگر ٹری فری فیبس کو سرچ کرنا ہے تو میں یہاں سرکل پہ کلک کروں گا اور میرے پاس ڈفرینٹ ٹریز آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو میں نے یہ ڈفرینٹ ٹریز ہیں, ان پہ ڈبل کلک کروں, ایڈ کروں, تو میرے پاس یہ ٹریز یہاں پہ ایڈ ہوتے جا رہے ہیں. اب یہاں پہ برش جو ہے وہ سائز جو ہے وہ ڈفرینٹ ہوا ہے, 40 ہوا ہے. اگر میں اس کو تھوڑا کم کرتا ہوں تو یہاں پہ میرے پاس ٹریز تھوڑی تعداد میں آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ ایکسپیریمنٹس ہیں, آپ نے یہ ایکسپیریمنٹس کرنے ہیں, اور اس طرح آپ ڈفرینٹ ٹریز کو ایڈ کر سکتے ہو. ہم نے ایک ٹری ایڈ کر دیا ہے, تو ہم یہ دوسرا والا ٹری جو ہے یہ والا ایڈ کر دیتے ہیں. اور ٹریز جو ہے مختلف پیکیج آپ اور بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, کیونکہ یہاں پہ ہمیں یہ تھوڑی سی ٹریز ملے ہیں, 3-4 آپشنز ہی ملی ہیں, تو اتنا کافی ہے. اچھا جی, اچھا نیکسٹ جو ہے ہمارے پاس یہاں پہ نیکسٹ جو آپشن آ رہی ہے وہ آ رہی ہے ہمارے پاس پینٹ ڈیٹیلز کی. آپ اس پہ کلک کریں اور یہاں سے آپ گراس اینڈ فلاورس کے ٹیکسچرز کو اپلائی کر سکتے ہیں. اور آپ یہاں پہ دیکھیں ایڈٹ ڈیٹیلز کی آپشن آپ کو نظر آ رہی ہے, آپ اس پہ کلک کریں, ایڈ گراس ٹیکسچرز پہ کلک کریں, تو یہاں پہ آپ کو ایک ونڈو اوپن ہو جائے گی. آپ نے یہاں سے اس ڈیٹیل ٹیکسچر پہ کلک کرنا ہے, اور یہاں سے آپ کو ڈفرینٹ فلاورس جو ہیں جن کو ہم نے ڈاؤن لوڈ کیا آپ کی ان کو آپشن نظر آ رہی ہے. آپ کسی بھی ایک کو اپلائی کریں اور ایڈ پہ کلک کریں. اور اب آپ نے اپنا برش سائز یہاں پہ سیٹ کرنا, اور جس جگہ آپ اس کو اسکرال کرتے جائیں گے وہاں پہ آپ کے گراس جو ہے وہ اپلائی ہوتا جائے گا. اچھا, تو یہ گراس کا سائز جو ہے وہ بہت بڑا ہے. اگر آپ اس کو ایڈٹ کرنا چاہیں تو آپ نے اس پہ ڈبل کلک کرنا ہے اس آپشن پہ, اور یہاں پہ آپ کو اس کی ہائٹ وغیرہ منیمم اور میکسیمم نظر آ رہی ہے. تو ہم اس کی ہائٹ منیمم ہائٹ جو ہے وہ 0.2 رکھتے ہیں, اور میکسیمم جو ہائٹ ہے وہ 0.5 رکھتے ہیں. اب آپ انٹر کریں, منیمم جو ہے وہ 0.2 اور میکسیمم ہائٹ جو ہے وہ 0.5. ٹھیک ہے, اس کے ساتھ ساتھ آپ ان کے کلرز کو بھی چینج کر سکتے ہیں. مطلب اگر یہ ڈرائی ہوں گے تو کیسا کلر ہوگا, ہیلدی ہوں گے تو کیسے کلر ہوگا, تو آپ ان کے کلرز کو چینج بھی کر سکتے ہیں یہاں پہ. ٹھیک ہے, اور ڈرائی اگر ہو رہے ہیں تو ہم تھوڑا سا لائٹ گرین کی طرف جاتے ہیں, ایسے اپلائی کر دیں. تو اب یہ آپ کو جو ہے وہ
نظر آ رہا ہے بالکل ایسے کر کے. ایک ایریا آپ کو فٹ ہو گیا. اچھا جی, تو اب میں اس کو دیکھتا ہوں کہ یہ گیم ویو میں کیسے دکھے گا. تو اس کے لیے مجھے جہاں پہ آپ نے اس کو ایڈجسٹ کرنا ہے ایسے ایڈجسٹ کر دیں, اور کیمرہ پہ کلک کریں, گیم آبجیکٹ میں جائیں اور یہاں سے آپ کلک کر دیں الائن ود ویو. ٹھیک ہے, تو جب آپ کو اس ویو میں نظر آ رہا ہے کہ گیم ویو میں آپ کو کیسا نظر آ رہا ہے, ان کے بارے میں ہم نے پریویس لیکچر میں بات کر لی تھی. تو یہ اگر میں اس ویو سے دیکھنا چاہتا ہوں اور یہاں سے میں نے کیمرہ پہ کلک کیا الائن ود ویو, تو اب میں اس کو گیم ویو میں جا کے دیکھتا ہوں تو آپ کو کچھ یہ ایسا دکھ رہا ہے. ٹھیک ہے, یہ سارے کے سارے ٹریز جو ہیں ان کی موومنٹ ہو رہی ہے. فلاور جو ہم نے لگائے تھے وہ ان کے پاس چلے جاتے ہیں, تھوڑا سا یہ فلاورس کے پاس چلے جاتے ہیں. یہاں سے کیمرہ پہ کلک کریں, آبجیکٹ میں الائن ود ویو, اور اب اس کو پلے کر کے دیکھتے ہیں. تو آپ دیکھیں کہ آپ کی ٹریز اور فلاورس جو ہیں ان کی موومنٹ ہو رہی ہے. تو اس طرح ہم ایک ٹیرن کو کریٹ کرتے ہیں یونٹی کے گیم انجن کے اوپر. ہوپ فلی جی آپ کو آج کے لیکچر میں یہ تینوں چیزیں سمجھ آئیں گی. ہم نے 3 کانسیپٹ دیکھے ہیں. ہم نے سین کے بارے میں بات کی, ہم نے گیم آبجیکٹ کے بارے میں بات کی, اور ایسیٹس کو ڈاؤن لوڈ کر کے ایک ٹیرن کو کریٹ کرنے کی کوشش کی. نیکسٹ لیکچر میں ہم مزید ٹیرن پہ کام کریں گے اور اس کو اور ریئلسٹک لک کی طرف لے کے جائیں گے. آج ہم نے ریز اینڈ لور کے کانسیپٹ کو دیکھا اور کیسے ٹیرن ٹیکسچر اپلائی کرتے ہیں, ٹریز کیسے اپلائی کرتے ہیں, یا فلاورس کیسے اپلائی کرتے ہیں, اس کانسیپٹ کو دیکھا. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.